جی अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ऑन पेज एसईओ को हमने बड़ा तफसीलन डिस्कस किया, इनबाउंड लिंकिंग, आउटबाउंड लिंकिंग, फिर आपको एक कंटेंट राइट करके दिखाया। अच्छा, आज मैं एक कंटेंट आपको राइट करके दिखा रहा हूँ बेस्ड ऑन गूगल ट्रेंड्स। गूगल ट्रेंड्स कीवर्ड का इंतखाब करने के लिए एक बड़ा मुअस्सर टूल साबित हो सकता है। गूगल ट्रेंड का जिक्र मैंने शायद चौथी पांचवी वीडियो में किया था, अब भी कर रहा हूं कि कैसे आप किसी कीवर्ड की पॉपुलैरिटी ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम डिटरमिन कर सकते हैं बाय यूजिंग गूगल ट्रेंड्स। मिसाल के तौर पे अगर आप मेरी स्क्रीन पे आए तो मैंने गूगल ट्रेंड्स ओपन किया हुआ है और मुल्क पाकिस्तान है। जो टाइम पीरियड है वो मैंने जब से ये गूगल ट्रेंड स्टार्ट हुआ है 2004 से सिलेक्ट किया हुआ है आपको सिखाने की खातिर। ठीक है, कीवर्ड है जनाब फ्रीलांसिंग। जब मैंने फ्रीलांसिंग का कीवर्ड सर्च किया तो आप देख रहे हैं कि एक वक्त में बहुत स्पाइक थी, फिर बैठ गया, फिर कोविड-19 के बाद 2020 देख रहे हैं आप, यहां से एक अपवर्ड ग्रोथ है। अपवर्ड्स ग्रोथ का मतलब है कि मुस्तकिल ये कीवर्ड ट्रेंड कर रहा है, लोग इसको सर्च कर रहे हैं किसी ना किसी सूरत में, किसी ना किसी फॉर्म में। अच्छा, अगर जब मुझे मेन कीवर्ड मिल गया फ्रीलांसिंग तो इससे रिलेटेड रेलिवेंट कीवर्ड्स, ये तो तमाम कीवर्ड रिसर्च टूल्स आपको ये एबिलिटी देते हैं, ये फैसिलिटी देते हैं। तो जब मैं स्क्रॉल डाउन करता हूं तो ये मुझे बताता है जनाब कि कहां कहां इंटरेस्ट सबसे ज्यादा है। गौर करना, मैं डेटा का आदमी हूं और गौर करना, सबसे ज्यादा इंटरेस्ट गिलगित बल्तिस्तान में। मेरा जो रिजॉर्ट में चवाला मरी में जो मेरे वहां पे केयर टेकर्स हैं जो उसका ख्याल रख रहे हैं, वो बच्चे हैं गिलगित बल्तिस्तान के जो मेरे पास पिछले 15 साल से हैं। पहले मेरे पास दफ्तर में थे, मुझे पिछले दिनों मिला और कहता है सर आप गिलगित बल्तिस्तान जाएं, आप भूल जाएंगे। मैं हमेशा जिक्र करता हूँ जी, मुझे सबसे ज़्यादा क्राउड पेशावर में मिला, उसके बाद मुझे लाहौर में मिला, फिर इस्लामाबाद। कहता आप गिलगित बल्तिस्तान जाएं साहब, आप भूल जाएंगे पूरे के पूरे पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा को। मैं कहा क्यों, ऐसा क्या? कहता मैं जब उधर जाके बताता हूँ कि मैं शाम सरवर के साथ काम करता हूँ, गुलाम हुसैन उसका नाम है, तो कहता वो कहते यार हमें मिला दो या उनको इधर लेके आओ गर्मियों की छुट्टियों में। तो इंशाल्लाह इस साल तो नहीं जा पाया, अगले साल इंशाल्लाह बशर्ते ज़िंदगी ज़रूर जाऊंगा। ट्रेंड्स को गौर करना, उन पे फोकस करना, उन पे तवज्जो देना बहुत ज़रूरी है। वो कहता है रिलेटेड क्यूरीज आप देखें, इंटरेस्ट बाय सब रीजन गिलगित बल्तिस्तान 100, आज़ाद जम्मू कश्मीर 72, पंजाब 58। उसकी वजह यह कि पंजाब में डाइवर्सिफाइड सर्चेज है ना, खाली फ्रीलांसिंग तो नहीं है। तो ये फ्रीलांसिंग एक बड़ा हिट कीवर्ड बन चुका है गिलगित बल्तिस्तान में। इसी तरह नीचे रिलेटेड क्यूरीज में आप देखते हो कि वो कहता है व्हाट इज़ फ्रीलांसिंग, फ्रीलांसिंग इन पाकिस्तान, क्योंकि मैंने पाकिस्तान को एज अ कंट्री सेलेक्ट किया हुआ है, आप ऊपर देख रहे हैं ये। तो इसी तरीके से और भी बहुत सारे कीवर्ड हैं। कहता है फ्रीलांस मीनिंग, फ्रीलांसिंग मीनिंग। अच्छा चलो मैं फ्रीलांसिंग मीनिंग पे क्लिक करता हूँ। फ्रीलांसिंग मीनिंग पे मैंने क्लिक किया, वो अगेन आप देख रहे हैं कि थोड़ा सा बैठ गई थी, फिर कोविड-19 के बाद एक स्पाइक ऊपर आ रही है, चढ़ है। यहाँ से और मैं नीचे आ रहा हूँ तो वो बेशुमार रिलेटेड क्यूरीज दिखा रहा है। अच्छा, यहाँ पे फ्रीलांस मीनिंग जो है वो टॉप पे पंजाब है, विच मेक सेंस क्योंकि उससे रिलेटेड कीवर्ड्स, रेलिवेंट कीवर्ड्स नजर आ रहे हैं। यहाँ पे फ्रीलांस मीनिंग इन उर्दू एक कीवर्ड मुझे नजर आया, मैंने फ्रीलांस मीनिंग इन उर्दू पे क्लिक किया। फ्रीलांस मीनिंग इन उर्दू को क्लिक करने के बाद अगेन 2004 और अगेन एंड में स्पाइक नज़र आ रही है हल्की हल्की। तो और बहुत सारे कीवर्ड्स नज़र आ रहे हैं। पहले लेफ्ट साइड पे रिलेटेड टॉपिक्स हैं, ट्रेंड मुझे पता चल गया कि हाँ ढूंढा जा रहा है पाकिस्तान भर में। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली रिलेटेड क्यूरीज, फ्रीलांस मीनिंग इन उर्दू, फ्रीलांस मीनिंग, फ्रीलांसिंग इन पाकिस्तान, व्हाट इज़ फ्रीलांसिंग इन उर्दू। इसका मतलब है कि लोग उर्दू में तलाश कर रहे हैं। अच्छा, अब आओ इस कीवर्ड की डिमांड देखते हैं। तो फ्रीलांस मीनिंग इन उर्दू को मैं लेके जा रहा हूं ऊबर सजेस्ट पे। तो फ्रीलांस मीनिंग को जब मैंने सर्च किया तो फ्रीलांस मीनिंग इन उर्दू 6600 इसका वॉल्यूम है, 39 एसईओ डिफिकल्टी, कोई मुश्किल काम नहीं। इसका मतलब है कि इस कीवर्ड को बहुत ज्यादा सर्च किया जा रहा है, मुल्क लोकेशन पाकिस्तान है, आसानी से बंदा रैंक कर सकता है यार, कोई मसला ही नहीं है इसको, अगर आप कंटेंट आपका फ्रीलांसिंग से रिलेटेड हो। अच्छा, रिलेटेड कीवर्ड्स या कीवर्ड आइडियाज में बहुत सारे जो हैं वो रेलिवेंट कीवर्ड्स आपको सजेस्ट किए जा रहे हैं। उर्दू मीनिंग, सेल्फ एम्प्लॉयड मीनिंग इन उर्दू, व्हेन आर फ्री मीनिंग इन उर्दू, हाउ मच फ्रीलांसर अर्न इन पाकिस्तान, फ्रीलांसिंग इन मीनिंग इन उर्दू, सो एंड सो फोर्थ। लो जी, मुझे पता लगा ये कीवर्ड जो है वर्थ पेइंग अटेंशन टू है। इसके बाद मैं कंटेंट आइडियाज देख रहा हूँ, सर्च इंटेंट, कि यार इस कीवर्ड पे एक्चुअल लोग किस तरह का कंटेंट लिख रहे हैं और गूगल क्या रैंक कर रहा है।
میں گیا گوگل پہ جب میں گیا اور میں نے فری لانسنگ مین ان اردو یا فری لانس میننگ ان اردو سرچ کیا تو یہاں پہ مجھے بہت سارے ویب سائٹس نظر آ رہی ہیں. میں صرف کمپٹیشن میں ڈومین اتھارٹی دیکھنا چاہتا ہوں اور یہی میرے لیے بہت ہے کہ 29 کی ڈی اے یاد ہے ڈومین اتھارٹی سے کہا ہے 1 to 100 پریفرنسز ایون دو اٹس ناٹ اے گوگل پیرامیٹر, یہ موز کا ہے, بٹ ہاں سمجھ مجھے لگی 29 کی بھی ویب سائٹ رینک ہے, 27 کی بھی رینک ہے, تو میں اس کو لکھوں. اب کسی نے بھی جو کہ فری لانسنگ میں اتھارٹی ہے اس ٹاپک کو کور نہیں کیا. ڈکشنری کی سائٹس نظر آ رہی ہیں پر کوئی فری لانسنگ ویب سائٹ یا بلاگ جو کہ اتھارٹی ہے, یا ایون ایک یوٹیوب چینل جو بعد میں بندہ کریٹ کرے اس ٹاپک پہ, ہو سکتا ہے وہ بھی فرنٹ پہ آ جائے. مجھے ایک بات سمجھ لگی کہ مجھے اس پرٹیکولر کی ورڈ پہ کانٹینٹ لکھنا ہے. لو جی میں نے کانٹینٹ لکھ لیا انگریزی اور اردو میں. اب میں آیا یہاں پہ وٹ از فری لانس میننگ ان اردو. یو آر ایل اس کا ہمیشہ میں نے آپ کو بتایا شارٹ, فری لانس میننگ ان اردو, بڑا تفصیلاً میں نے لکھا. ان باؤنڈ لنکنگ آؤٹ باؤنڈ لنکنگ میں نے ہر لحاظ سے کر لی اور اس کا AIOSEO اسکور 87 ہے. اگین فوکس کی ورڈز اور ٹائٹل وہ سب چیزیں جو کہ میں آپ کو سکھا چکا ہوں پریویس ویڈیوز میں. تو فوکس کی ورڈ ہے فری لانس میننگ ان اردو, اسی پہ فوکس کیا, اسی پہ کانٹینٹ ہے. اس کے بعد جناب میٹا ڈسکرپشن, پوسٹ ٹائٹل, جو کہ آف کورس یہ میٹا ٹیگ کا پوسٹ ٹائٹل اور یہ وہی ٹائٹل ہے جو آپ نے پیج کا یا بلاگ پوسٹ کا ٹائٹل لکھا ہے. تو میں اس کو پبلش کرنے لگا ہوں ود اے ہوپ کہ مستقبل میں جب فری لانس میننگ ان اردو کوئی سرچ کرے گا تو اس کو میرا بلاگ پوسٹ نظر آ جائے. ہمیشہ مواقع کی تلاش میں رہیں. امپروو یور فوکس ٹو امپروو دی چانسز آف پاسبلٹیز ان یور پرسنل اینڈ پروفیشنل لائف. فوکس یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ آپ ریگولرلی مستقل مزاجی سے نئی چیزوں کو ایکسپلور کرتے رہیں. میں نے آپ کو سینکڑوں دفعہ بتایا اس پلے لسٹ پہ کہ میں نے بینگ گورو کو بہت اگنور کیا, اس لیے کہ میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے کام میں نکل گیا, وہ ہائی ٹکٹنگ کلائنٹس ملنا شروع ہو گئے. اس کی وجہ سے نہ صرف بینگ گورو جو ہے وہ افیکٹ ہوا بلکہ میری سوشل میڈیا کی جو کانٹینٹ کریشن تھی وہ بھی افیکٹ ہوئی. کیونکہ ایک ظاہرہ پیسے آ رہے ہوں تو آپ کہتے ہیں کہ یار میں اپنے کام پہ فوکس کروں. یوٹیوب کو شکر ہے میں نے نہیں چھوڑا تھا, یوٹیوب پہ میں کانٹینٹ کریٹ کرتا رہا. میں نے ایک اپنے آپ کو ٹائم ٹیبل پہ باندھا تھا کہ میں دن کے آدھا گھنٹہ ضرور دوں گا کانٹینٹ کریشن پہ. بہرحال فوکس کرتے رہا کریں, کی ورڈز تلاش کرتے رہا کریں, اور اگر آپ کو کوئی اچھا کی ورڈ مل جائے تو لکھیں نا اس کے بارے میں بیسڈ آن سرچ انٹینٹ, جیسے ابھی گوگل میں ہم نے سرچ کیا. گوگل ٹرینڈز کا استعمال اس ویڈیو میں اس لیے بتایا کہ اگر آپ کو ٹرینڈنگ گراف نظر آ رہا ہے تو اس کا مطلب کہ ان ڈیمانڈ ہے وہ کی ورڈ. لوگ اس کو ٹرینڈ میں اس لیے رکھے ہوئے کہ اس کی سرچ کی جا رہی ہے, تو لکھیں اس کے بارے میں. چاہے آپ ای کامرس اسٹور اونر ہیں, چاہے آپ بلاگ اونر ہیں, چاہے آپ کمپنی ویب سائٹ, پورٹ فولیو ویب سائٹ, وٹ ایور یو ڈو, پٹ اے گڈ فوکس آن وٹ از ہیپننگ آن دا انٹرنیٹ. دس ول ہیلپ یو ایکسپلور مور اپرچونیٹیز. گوگل ٹرینڈز, کی ورڈز اور پھر کانٹینٹ لکھو. لائف جھینگا لالا.